ये हादसा हुआ तो वो कहते जनाब स्पीकर नीरो बांसुरी बजा रहा था। एक नीरो इस्लामाबाद में सोया हुआ था और दूसरा नीरो पंजाब में इंतजामी अमूर की आड़ में बल्दियाती इलेक्शन में धांधली करने में मसरूफ था। मुझे बड़ी हैरत हुई कि ये कह रहे हैं कि नेहरू सो रहा था, यानी आज के दौर का पेब्लो एस्कोबार हमें बता रहा है कि नेहरू सो रहा था। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, सानहे मरी में 23 अफराद की अलमनाक मौत पर मुल्क में अभी भी ब्लेम गेम जारी है। आज अवान ज़ीरी में अपोजिशन ने हुकूमती नाअहली पर सवालात उठा दिए। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने 23 अफराद की मौत की जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद करते हुए ऐवान से मुतालबा किया कि दर्दनाक सानहे पर सरकारी अफसरान की कमेटी नहीं, जुडिशल कमीशन बनाई जाए। आज ये जनाब एक सरकारी अफसरों की कमेटी बना रहे हैं। 23 अफराद अल्लाह को प्यारे हो गए सरासर इनकी बदतरीन मुजरमाना गफलत के नतीजे में, और उसके बदले में ये कह रहे हैं कि जनाब एक सरकारी कमेटी जो है वो इन्वेस्टिगेट करेगी। इसके लिए पूरी ऑपोजिशन का मुतालबा है कि एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए और वो इसकी तहकीक करे। अपोजिशन लीडर ने 23 अफराद की मौत की 100% जिम्मेदारी हुकूमत पर डालते हुए सवाल उठाया कि जब महकमा मौसमियात ने शदीद बर्फबारी पर अलर्ट जारी कर दिया था तो हुकूमत ने बंदोबस्त क्यों नहीं किया? लोगों को रोकने के क्या इंतजाम किए? क्या हुकूमत ने रेड अलर्ट जारी किया? अपोजिशन लीडर ने हुकूमत पर शदीद तंकीद करते हुए कहा कि मरी में मशीनरी मौजूद ही नहीं थी। लोग बेचारे आसमान की तरफ देखते रहे कि कोई उनकी मदद करे, लेकिन उनका कोई पुरसाने हाल नहीं था। अपोजिशन लीडर ने शिकवा करते हुए कहा कि ये मेरे बारे में कहते हैं कि शोबाजियां करता है, अब आईना देख लें। वो जो कल कहते थे कि लंबे बूट पहन के जाते हैं और ये शोबाजी करते हैं और जनाब जाके छतरी पकड़ लेते हैं, टोपी पहन लेते हैं, आज आईना इनको चेहरा दिखा रहा है। अपोजिशन लीडर की तंकीद के जवाब में चाहिए तो ये था कि हुकूमत ऐवान और अपोजिशन को मुतमईन करती, मगर वफाकी वजीर इत्तलात ने खड़े होकर शहबाज शरीफ को फिर शोबदाबाज कर डाला कि वो एक लीडर की तरह खिताब करेंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्होंने एक बार फिर साबित किया कि वो एक ऑर्डिनरी शोबदाबाज हैं जिनके पास कोई कहने को बात नहीं है, जिनके पास कोई बात सवाए इसके कि थोड़े थोड़े हर बात के ऊपर जो है वो एक शोबदाबाजी कर सके, हर हादसे के ऊपर सियासत कर सके। इसके अलावा इनके पास आज भी कहने को कुछ नहीं था। बदकिस्मती से कौम का नुमाइंदा ऐवान कि जिससे मरी के दिल खराश वाक़े पर कौम किसी जवाब की मुंतज़िर थी, एक बार फिर इजलास की कार्रवाई जाती सियासत की नजर हो गई। असेंबली इजलास से पहले वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से तलब किए गए पार्टी तर्जुमानों के इजलास में भी सानहे मरी पर वज़रा और पार्टी तर्जुमानों को हदायत जारी की गई थी कि इससे पहले वजीर आजम ने बर्फबारी में जिंदगी हार जाने वाले 23 अफराद के अंधोनाक सानहे पर शदीद दुख का इजहार भी किया था और यह करते हुए कहा था कि ऐसे सानहात की रोकथाम के लिए सख्त कवायद व ज़वाबित कायम किए जाएंगे। गैर मामूली बर्फबारी पर लोगों की बड़ी तादाद की मरी आमद पर जिला इंतजामिया तैयार ना थी। वजीर आजम ने सानहे की जिम्मेदारी बड़ी तादाद में मरी जाने वाले टूरिस्ट सियाहों पर डाल दी। हालांकि सानहे से 2 दिन कबल वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी लाखों सियाहों की मरी जाने पर मुआशी खुशहाली की नवीद सुना रहे थे। कोरोना के बावजूद इतना बड़ी बला है जो कि 100 साल में एक बार आती है, उसके बावजूद हमने पाकिस्तान में जो मुआशी तरक्की देख रहे हैं, इस वक्त तमाम मुआशी आशारिये जो हैं पाकिस्तान के वो मुस्बत हैं। कमाल है, वफाकी वजीर इत्तलात की इस इंफॉर्मेशन पर भी इंतजामिया के कानों पर जूं तक नारी की। 4 से 5 हज़ार गाड़ियों की पार्किंग कैपेसिटी रखने वाले इस इलाके में लाखों गाड़ियों की आमद से रोड ब्लॉक हो गए। कुलडन्ना से झीका गली का 4 किलोमीटर का इलाका मौसम की अंगड़ाई के साथ ही ब्लॉक हो जाता है और साथ ही नाजरीन डूंगा गली से नथिया गली का इलाका भी मौसम की शिद्दत के साथ ही ब्लॉक हो जाता है। बहरहाल ये हर साल होता है और महकमा मौसमियात इस साल पहली दफा अनप्रेसिडेंटेड मौसम का अलर्ट यानी कि खबरदार कर चुका था कि मरी में शदीद बर्फबारी का इम्कान है। इसके बावजूद सियाहों के उमड़ आने पर किसी महकमे ने इसे
संजीदा नहीं लिया और संजीदा ना लेने का एतराफ़ भी नहीं किया जा रहा। तब मरी के दाखिली रास्तों को बंद क्यों नहीं किया गया जब रियासत छोटे छोटे बच्चों समेत 23 अफराद के लाशें उठा रही थी? वजीर मौसूफ सानहे का जिम्मेदार जो है और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है इन्हीं टूरिस्ट पे, इन्हीं सियाहों को करार दे रहे थे। 48 घंटों से कम वक्त में लाखों लोग जो हैं वो इन इलाकों में चले गए। लेकिन मसला यही है कि जब इतनी थोड़े वक्त में इतने ज़्यादा लोग आ जाएंगे तो उसकी जो प्रिवेंशन है उसमें मुश्किलात आएंगी। जितना भी आप बेहतर मैनेज कर लेंगे, अगर इतनी ज़्यादा तादाद में लोग जाएंगे मुश्किल हो जाएगा। दर्दनाक सानहे के बाद वफाकी वजीर शेख रशीद अहमद भी ये इतराफ़ कर चुके कि बड़ी तादाद में गाड़ियों की आमद और खैबर पख्तूनख्वा के साइड से ट्रैफिक बंद ना करना बहरहाल उनकी गलती थी। मैंने पिंडी इस्लामाबाद तो बंद कर दिया, मेरी गलती है, मुझे उस तरफ का ख्याल नहीं आया KPK का। मैं इतराफ़ करता हूँ अगर मैं कल KPK की तरफ भी बंद कर देता तो शायद ये सान्या ना पेश आता। लोगों का इतना बड़ा जमे गफीर और लोगों का इतनी बड़ी इस तरफ रवानगी जो है इसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। 48 घंटे पहले जब लाखों लोग मरी पहुंच गए और महकमा मौसमियात ने भी खबरदार कर दिया तो फिर भी संजीदगी, सीरियसनेस क्यों नहीं दिखाई गई? अलमिया यह है कि रियासती मशीनरी हर सानहे के बाद ही मुतहर्रिक दिखाई देती है और अगर ये गलती थी, किसी कैपेसिटी में भी थी, तो फिर इस गलती पर किसी का इस्तीफा क्या बनता है? नाज़रीन, हमें याद है कि ये इमरान खान साहब ही थे कि जो कश्ती डूबने पर कोरिया के वजीर आज़म के इस्तीफे की मिसालें दिया करते थे। साउथ कोरिया का प्राइम मिनिस्टर रिजाइन करता है कि किश्ती डूब जाती है, वो तो नहीं चला रहा होता, लेकिन वो कहता है कि मेरे होते हुए किश्ती डूबी और मैं अब असूल और हैं। अब ऑपोजिशन वजीर आज़म से इस्तीफे का मुतालबा कर रही है और वजीर आज़म इसकी जिम्मेदारी सियाहों पर ही डाल रहे हैं कि जिस वक्त मरी के बर्फानी तूफान से सियाहों की लाशें निकाली जा रही थीं, जहन में रखिए कि मरी को आफत ज़दा करार दिया जा रहा था, ऐन उस वक्त वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार पार्टी तंजीम साजी के इजलास में शरीक थे और वफाकी वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपोजिशन की सियासत पर कहके लगा रहे थे। हुकूमत की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है और उसके मुताबिक सुबह 8 बजे जब बर्फ का तूफान थमा तो इंतजामिया हरकत में आई। तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक मरी से खारजी रास्ते पर बर्फ हटाने के लिए हाईवे की मशीनरी भी मौजूद नहीं थी और बर्फ हटाने वाली मशीनरी के ड्राइवर्स भी बर वक्त मौके पर नहीं पहुंच सके। एक निजी कैफे के बाहर फिसलन के बावजूद हुकूमती मशीनरी मौजूद नहीं थी और यही मरी से निकलने का वाहिद मरकजी रास्ता बताया गया है इस रिपोर्ट में। मरी और गिरदोनवा में मौजूद सड़कों की गुज़िश्ता 2 बरस से जामे मुरम्मत नहीं की गई और घड़ों में पड़ने वाली बर्फ सख्त होने के बायस ट्रैफिक की रवानी में रुकावट पैदा हुई। इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि मरी के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली ना होने के बायस सियाहों ने जो है वो होटल्स छोड़कर गाड़ियों में रहने को तरजीह दी। रात गए DC रावलपिंडी और CPO रावलपिंडी की मुदाखलत पर मरी में गाड़ियों की आमदोरफ्त पर पाबंदी लगा दी गई और रिपोर्ट के मुताबिक मरी में ऐसा कोई पार्किंग प्लाजा सिरे से मौजूद ही नहीं है कि जहां गाड़ियां पार्क की जा सकें। नाज़रीन, ये जहन में रखिए कि आज तक ये काम हो ही नहीं सका और इसका एतराफ़ अब इस रिपोर्ट में हो रहा है। इस इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट के बाद वजीर आला पंजाब ने मजीद तहकीकात के लिए एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में कमेटी तश्कील दे दी है। ये कमेटी 7 दिन में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी और इसके बाद जिम्मेदारों का तयन किया जाएगा। आज 3 दिन बाद मरी की मरकजी शहराओं से बर्फ हटा दी गई है और सियाह घरों को वापस लौट गए हैं, लेकिन मरी में मामूलाते जिंदगी ताहाल एज वी स्पीक अभी तक बहाल नहीं हो सकी। बिजली की अदम फरामी से इलाका मकीन शदीद मुश्किलात से दो चार हैं। पाइपलाइनों में पानी जमने से पानी की किल्लत है और खौफ की फिजा ने मरी शहर और गिरदोनवा को अपनी लपेट में ले रखा है। वजीर आला पंजाब ने 8 लाख रुपए फी कस इमदाद के ऐलान के साथ मरी को जिले का दर्जा देने का ऐलान भी कर दिया है। सड़कों की मुरम्मत का फैसला भी हो गया है और 2 पार्किंग प्लाजों की तामीर का ऐलान भी कर दिया गया है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सदाकत अली अब्बासी साहब। मरी से 1,37,000 वोट लेके नेशनल असेंबली का हिस्सा बने थे और आज कटहरे में फिर मौजूद हैं। अब्बासी साहब, मुझे बताइए कि हालात
हालात ख़राब हैं क्योंकि इंतज़ामिया के ऊपर, कारकर्दगी के ऊपर, गवर्नेंस के ऊपर सवाल उठना शुरू हो गए हैं कि आपकी अपनी रिपोर्ट आ गई है, डिप्लॉयमेंट मशीनरी की बर वक्त नहीं हुई, रिस्पॉन्स बर वक्त नहीं था, जिसकी वजह से हमने इतनी बात और इतनी ट्रैजेडी देखी है। जी मैं साहब बहुत शुक्रिया। इतना अफसोसनाक ये वाक़या है कि इसको इस साइड पे बैठ के डिफेंड करना इसलिए मुश्किल है कि जब एक तरफ 22 लोगों की जानें गई हों और वो बेचारे बेकसूर भी हों तो ये मुश्किल है इसको डिफेंड करना। लेकिन जो फैक्ट ऑफ द मैटर ये है कि ये मरी से आगे जो रोड जाती है नथिया गली की तरफ, जिसको जीका गली टू कुलडन्ना टू बाड़ियाँ टू नथिया गली कहते हैं, ये उस रोड का वाक़या है। रोड सिंगल है, दोनों तरफ घना जंगल तो है। डिप्लॉयमेंट थी नहीं ना सिरे वो से। डिप्लॉयमेंट हमारी सनी बैंक में होती है और बाकी इससे पहले जो थोड़ी थोड़ी स्नो बर्फ़बारी हो रही थी, इसलिए मुख्तलिफ जगह पे गाड़ियाँ थी। अब ये जो असल बात ये है, ये बर्फ़बारी नहीं थी, ये एक स्नो स्टॉर्म हुआ, एक बर्फानी तूफान आया, बिल्कुल आया, जो 2-3 घंटे में कभी बर्फ़बारी एकदम से राइज नहीं करती। तकरीबन 16 दरख्त बड़े गिरे, 50 खंबे गिरे जो इसी जोन में, और जो ट्रैफिक वापस आ रही थी वहाँ से स्नोफॉल की वजह से नथिया गली से, वो भी इसमें स्टकअप होगी। तकरीबन 6 से 7 किलोमीटर में 600-700 गाड़ियाँ फंस गई। और जो अमवात की वजह भी है, जो यहाँ कह रहे हैं कि लोग सर्दी में ठहर के, ऐसा नहीं हुआ। पुरानी गाड़ियों में लोग बैठे हुए थे बेचारे बदकिस्मत, उसमें वो जब वो बंद हुआ तो कार्बन मोनोऑक्साइड जिस तरह वो, बिल्कुल ये सब हम सुन रहे हैं सर, 48 घंटे से यही सुन रहे हैं। उसकी कोई शोर शराबा, कोई अलर्ट नहीं था जो उसका रिस्पॉन्स। सदाकत अली बासी साहब, एक आफत होती है, बिल्कुल होती है, वो आपके हाथ में नहीं होती, और उसके बाद एक कारकर्दगी, अपना रिस्पांस होता है, पहले से पेशगी इंतजामात जो हैं वो लिए जा सकते हैं, क्योंकि आपको मेट ऑफिस और हेड्सअप दिया जा रहा था कि हालात हाथ से बाहर निकल जाएंगे, गंभीर सूरत हाल है, अनप्रेसिडेंटेड स्नो होएगी। तो यानी कि जो भड़के मार रहे थे आपके वुज़रा माजरत के साथ कि भाई ये देखो कितने हालात अच्छे हैं, इकॉनमी जो है वो बेहतर हो गई है, फ्लाई ढमकाना है, ये वो टाइम था कि जब शायद आप लोगों को, जिसको स्पीडी गोंजालेस आप लोग कहते हैं, शहबाज शरीफ साहब को आप लोग ताने कसते हैं, आज भी उनको एस्कोबार कह दिया, क्या क्या, उनकी तरह शायद अहम इजलास करने का वक्त था, ना कि जिनके साथ आप वजीर आला के साथ आज हमरा बैठे हुए थे और जिले की बातें कर रहे थे। विल कम टू दैट। पेशगी इक़दामात होते, इजलास टाइम पे हो जाता। आपकी अपनी रिपोर्ट्स कह रही है मशीन डिप्लॉयमेंट नहीं थी, नहीं मशीन और टाइमली नहीं थी, मशीन डिप्लॉयमेंट, और एग्जिट जिधर आपका ग्लोरिया जीन्स है उधर का एग्जिट रास्ता सारा चौक हुआ था। सुने, मैं 3-4 बातें आपने की। एक तो डिप्लॉयमेंट, लेट्स स्टार्ट विद इजलास। बरवक्त इजलास क्यों नहीं किया? नहीं, बरवक्त इजलास जो डीसी करता है उसने किया, जो उधर स्टेशन कमांडर और एसी करते हैं उन्होंने इजलास किए। एसी ने तो जबरदस्त काम किया है सर, वो तो रात 12 बजे तक लगे हुए थे, मगर आपकी अपनी रिपोर्ट कह रही है कि जुमे की रात 8 बजे इंतजामिया हरकत में आई है। दोबारा से मरी में इस तरह की ट्रैफिक जैम होना एक मामूल है, था मामूल है। 2-2 लाख बंदा, और ये हुआ क्या, सुने हुआ वही है कि उस दौरान स्नोफॉल जब ज़्यादा होगी और जो बेचारे मुतासरीन जो इसमें फंसे, जो जिनकी अमवात हुई, उनकी तरफ से कोई अलर्ट नहीं हो सका। बिजली 2 दिन से बंद थी क्योंकि खंबे गिरे हुए थे, और स्नोफॉल की वजह से कोई एरियल, कोई फजाई मदद भी नहीं हो सकती थी। लेकिन आप इसको एक कुदरती आफत है, और उसके बाद जब मेट ऑफिस ने बता दिया था कुदरती आफत जो है वो संगीन शक्ल इख्तियार कर जाएगी, एनडीएमए, पीडीएमए, पंजाब हुकूमत सारे कहाँ थे सर? देखिए, अब आप थोड़ा सा ये करें कि ये मरी है, कोई स्विट्जरलैंड नहीं है। पिछले जो 25 साल के एसओपीज बने हुए थे वही फॉलो हुए हैं, यानी कि आप नाकाम रहे हैं। पिछले 25 साल में, सुन लेना, पिछले 25 साल में मेहर साहिबा, 25 साल में इस तरह का ये अनप्रेसिडेंटेड। साबिक वजीर आजम को इस हल्के से आपने हराया है, लाहौर पहुंचा दिया था। मैं अगर उस क्या किया बासी साहब? मैं वहां पे सारा वक्त वहां पे रहा हूं जब ये वाकया हुआ, उस वक्त से आज तक मैं सुबह तक वहीं रहा हूं, तो मैं आपको बता रहा हूं कि ये इसकी कोई नज़ीर नहीं थी। इंतज़ामिया में अब ज़रूर उसकी, आप ये कह सकते हैं कि एक लिहाज से उसकी नाअहली थी कि वो इसको प्रिएम्प्ट नहीं कर सका, क्योंकि उन्होंने पिछले सालों का जो रिकॉर्ड देखा उसमें 4 इंच 6 इंच बर्फ़ पड़ती है, कभी भी 3 फुट 4 फुट की इकट्ठी बर्फ़ आधे घंटे में नहीं पड़ी। तो बहरहाल एक लिहाज से आप ये कह सकते हैं कि हमें गाड़ियाँ रोक देनी चाहिए। ये बात कहें कि इंतज़ामिया ने मेट ऑफिस की उसको सीरियस लेना चाहिए था, ये बात मानने की है। और देखें मेहर साहिबा, जब लोगों की अमवात हो जाती है तो इस साइड पे बैठ के उसको डिफेंड करना मुश्किल है। लेकिन इस तरह की सिचुएशन, मेरी बात 20-25, जो आपने शहबाज साहब का जिक्र किया ना, वो जो आपको पता है ना, फॉरगेट पॉलिटिक्स सर, फॉरगेट पॉलिटिक्स। आज आप लोगों ने बड़ा तमाशा किया नेशनल असेंबली में, एस्कोबार, फ्लां, ढिमकाना, मेरा मतलब ये टाइम नहीं है, फॉरगेट इट। जो लोग अल्लाह जन्नत नसीब करे, जो रुखसत हो गए, और वो जो लाखों लोग जो रुस्वा हुए हैं उधर छोटे छोटे बच्चों के साथ, उनका भी तो है। लेकिन अब दोबारा से ना आपकी सारी बातें ठीक है, लेकिन अगर आप नए
किसी का कोई कंट्रोल है कि बिल्कुल हम नए एसओपी बना रहे हैं। जिला बनाएंगे सर, पिछले एक साल से जिले पे काम हो रहा है। डेवलपमेंट अथॉरिटी बदकिस्मती से 15 जनवरी को उसने लॉन्च होना था, अब तो वो सारी पीछे चलेगी। डिस्ट्रिक्ट का अनाउंस हो गया, हमने इंतजामी स्ट्रक्चर इसको ऐड ऑन करना है और फिल 4 इस पे एसी से ऊपर एक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर लगा दिया और एक एसपी लगा दिया जो पहले नहीं था, ये फौरी लगा दिया। और अगले बड़े शॉर्ट स्पैन में इंशाल्लाह कोसार डेवलपमेंट अथॉरिटी जो मरी कोटली सतियां कोटा को मिला के बनेगी, जिसमें 5 सूबाई प्रोविंशियल सेक्रेटरी अगले इलेक्शन से पहले डिस्ट्रिक्ट बना देंगे इंशाल्लाह। ये मैं बड़ी बात नहीं करता, ये हफ्तों की बात, मेरा मतलब है ये हफ्तों की बात है। हमने इस पे सारी मीटिंग कर चुके थे, ये 25 नवंबर को इसका ऑलमोस्ट सारी कागजी कार्रवाई हो चुकी थी, कल वज़ीर ने ऐलान कर दिया। अब हम इसको इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। आपको याद होगा एक मैं रोड सुन लें, यहाँ मरी से लेके कोटली सतिया के जरिए रवात जीटी रोड तक एक टूरिज्म हाईवे 4.5 अरब रुपए की भी शुरू हो गई है, बननी शुरू हो गई है, ताकि खुदा ना खास्ता मरी ओवरफ्लो कर जाए, हम उसको बैकवर्ड्स थ्रू डिफरेंट कॉरिडोर्स उसको इस्लामाबाद की तरफ कर सकें। ये प्लान सिर्फ प्लान नहीं है, फंडिंग भी हो चुकी है। और आप गैस ही पहुंचा दें, आप अगला इलेक्शन फिर निकाल लेंगे। उधर के लोग तरसे हुए हैं ट्यूबवेल्स के लिए, गैस के लिए। का तो मगर अब्बासी साहब 2 साल से कोई जामे मुरम्मत किसी सड़क की नहीं हुई। आप उधर के, मैंने जिस तरह कहा, 4.25 साल खत्म हो रहे हैं, आप उधर के एमएनए हैं, यानी कि अब आपने सड़कें बनवानी है, इसको जिला बनाना है, आपने डिक्लेयर तो कर दिया है। आपका एक ये बड़ापन है जो आप इतराफ़ कर रहे हैं कि मेट की पेशगी हेड्स अप के बावजूद इंतजामिया ने सीरियसली नहीं लिया। You have 1 year left, सीरियसली काम करना पड़ेगा सर। देखें, आज से 4 महीने पहले एक्सप्रेस वे सारी उसकी रीसर्फेस हुई, जो आपकी मरी कोहाला रोड है, इसकी सरफेस रीसर्फेसिंग हुई। सड़कों पे काम क्यों नहीं करा सके? देखें, मैं दोबारा एक पार्किंग प्लाजा नहीं है, शेख अंसर के टाइम पे 1.5 अरब नवाज शरीफ ने दिया था, आफत आई, उड़ गया, किसी ने ऑडिट भी नहीं कराया। यही मैंने बात असेंबली में तकरीर में भी कहा कि शहबाज साहब तकरीर कर रहे थे, उसी जीका गली चौक में 1.5 अरब रुपया शेख अंसर खा के या ख़त्म करके कोई प्लाजा बनाए बगैर वो आगे इस्लामाबाद के मेयर बन गए। और वो भी ज़ाहिर है आज इस चीज़ों को हाईलाइट करना। आपने काम किया कोई? नहीं, बिल्कुल मैं बता रहा हूँ कि ये जो अभी सारी सड़कों की रीसर्फेसिंग हुई है, चूँकि अक्टूबर के बाद मरी में रोड पे वो कारपेट का काम नहीं हो सकता बिकॉज वो टेम्परेचर की वजह से, और वो 15 फरवरी तक नहीं हो सकता वो जो भी है। लेकिन सड़कों की क्वालिटी बेहतर होने का ये हादसा ना रुक सकता। ये हादसा सड़कों की क्वालिटी बुरी या अच्छी होने की वजह से नहीं हुआ, ये हादसा इसलिए हुआ कि ये एकदम से इतना बड़ा तूफान आया कि सब चीज़ें वो पैनिक और आप तैयार नहीं थे। आपने अभी इतराफ़ किया, आप तैयार नहीं थे। हम इतने बड़े क्वांटम को प्रीएम्प्ट नहीं कर सके, ये हम बिल्कुल मानते हैं। और इस इत्तलात को भी संजीदगी से नहीं लिया। आप सुने, इस हवाले से 7 दिनों में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी रिपोर्ट कर रहे हैं, और जिन जिन डिपार्टमेंट्स की नेग्लिजेंस है उनको करार वाकई सज़ा भी हम दिलवाएंगे इंशाल्लाह, ऐसी बात नहीं है। और इसको दोबारा ना होने के लिए जो शॉर्ट टर्म, इमीडिएट और लॉन्ग टर्म मेजर्स हैं वो सारे आपके सामने, और इंशाल्लाह मैं आपके नाज़रीन के सामने। होटल्स के ऊपर आपने अभी तक क्या काम किया? देखिए, वो अथॉरिटी में हमने ये प्रपोज किया हुआ है कि उनकी कैटेगराइजेशन करेंगे, A, B जो स्टार होते हैं, 3 स्टार, 4 स्टार, 2 स्टार, उनके मुताबिक उनकी अपर लिमिट हम डिसाइड करेंगे। और वो स्ट्रिक्टली इंप्लीमेंट तब हो सकती है जब मरी में सिर्फ एक AC ना हो। ये अब शहबाज सब तकरीरें तो करते हैं, लेकिन मरी 200 साल से एक टूरिज्म स्पॉट है, और वो एक AC वहाँ बैठा हुआ है जो 1.5 लाख लोगों की आबादी में होता है। और आपकी 16 मशीनें जो पंजाब हुकूमत की तरफ से 6 लाख बंदा टूरिस्ट आ जाता है, तो उसमें मैनेजमेंट। बिल्कुल अब्बासी साहब, 100% इससे इत्तेफाक है, मगर 16 मशीनें जो 21-22 होनी चाहिए थी, कुछ मुरम्मत के लिए खराब हैं, कोई सही पॉइंट्स पे नहीं थी। इसके ऊपर भी इंतजामिया को अब काम करना पड़ेगा। दोबारा से कहूँ, ये बात दोबारा से हम पाकिस्तान है, वज़ीर आज़म हालात, इसकी प्रायोरिटीज आप सबको पता है। टूरिज्म कहीं बहुत नीचे की प्रायोरिटी है, आज हम बना रहे हैं उसको प्रायोरिटी, और इनफ्लक्स बहुत ज़्यादा है और टूरिज्म बहुत ज़्यादा इस दौर में प्रमोट हुआ, तो उसको शायद हैंडल करने के लिए वी वर नॉट बेटर प्रिपेयर्ड। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ अब्बासी साहब मौजूद थे, आपने बात सुनी। ये पहला एतराफ़ है MNA हैं आपके मरी से। सदाकत अली अब्बासी का ये मानना है कि महकमा मौसमियात की पेशगी इतलात संजीदगी से ना लेना उनकी हुकूमत की गफलत है, सीरियस लेना चाहिए था, अब्बासी साहब ने कहा है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि अंग्रेज़ी ज़बान का एक लफ्ज़ है शॉक। इस लफ्ज़ के मायने हैं धचका लगना या झटका लगना या सदमा पहुंचना। वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मुसलसल इस कैफियत में पाए जाते हैं। गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान कम अज़ कम 3 से ज़ायद वाक़यात, बड़े ऐसे हादसे हुए हैं जिनकी बदौलत वज़ीर आज़म इमरान खान शॉक्ड रहे हैं। उन्होंने दुख का इजहार किया है, कमेटियाँ बनाई हैं मदद करने, मुल्ज़िमान को कैफ़े किरदार तक पहुँचाने के अलावा ये दावा भी किया है कि वो इस हवाले से एक्शन लेंगे। स्टार्ट करते हैं
2019 سے جب انہوں نے بات کی ساہیوال انسیڈنٹ کی, انہوں نے کہا the grief and anger of the people on ساہیوال انسیڈنٹ is understandable. انہوں نے وعدہ کیا کہ جب میں قطر سے واپس آؤں گا تو میں مجرمان کو کیفر کردار تک پہنچاؤں گا, ایگزیمپلری پنشمنٹ کو یقینی بناؤں گا. انہوں نے بات کی کہ پورا سٹرکچر پنجاب پولیس کا جو ہے وہ ریفارم کر دیا جائے گا, اور یہ کام آج تک 4.25 سال گزر جانے کے باوجود بہرحال یہ کام نہیں ہوا. اس کے بعد آپ 22 مئی 2020 میں آ جائیے, ایک بار پھر وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان صدمے میں تھے. انہوں نے کہا I am shocked and saddened by the PIA crash. PIA کے CEO ارشد ملک سے رابطے میں ہوں اور تمام اس کی پرائیورٹی کے اوپر اس کی تحقیقات کراؤں گا, امیڈیٹ انکوائری کراؤں گا. انکوائری ہوئی نہ ہوئی اس کا فیصلہ آپ کر لیجئے. اس کے بعد آ جائیے 16 دسمبر 2020, عمران خان صاحب نے ایک بار پھر شوق کا ذکر کیا, اسی صدمے کا ذکر کیا, 6 سال پہلے APS کا ذکر کیا اور کہا کہ اس ریزولو کا ذکر کیا کہ وہ ذمہ داران کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. اور 2021 جو سال گزرا ہے, ایک بار پھر سپریم کورٹ کے اندر APS کے تمام والدین پہنچ گئے, آج تک انہیں انصاف نہیں ملا. وہ آج تک انصاف کے متمنی ہے, اور 2021 میں ہم نے دیکھا وزیر اعظم پاکستان کو سپریم کورٹ میں مدعو کیا گیا. اس کا فیصلہ بھی خود کر لیجئے. پھر آ جائیے 7 جون 2021 کو عمران خان صاحب ایک بار پھر صدمے کی کیفیت میں پائے گئے. شاک بائی دا ہورریفک ٹرین ایکسیڈنٹ ایٹ گھوٹکی کے ٹرین ایکسیڈنٹ میں جس میں 30 سے زائد پیسنجرز جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئے. انہوں نے کہا ریلوے منسٹر جو ہے وہ میڈیکل اسسٹنس بھی پرووائڈ کریں گے اور ایک کمپریہنسو انویسٹیگیشن کریں گے ریلوے سیفٹی فالٹ لائنز کے اوپر. فیصلہ خود کر لیجئے. پھر آ جائیے 19 جولائی 2021, عمران خان صاحب ایک بار پھر صدمے کی کیفیت میں تھے. He was shocked and deeply saddened. راجن پور باؤنڈ بس, DG خان کے قریب 30 مزید پاکستانی جاں بحق ہو گئے. کیا ہوا خود فیصلہ کر لیجئے. اور اب آ جائیے 8 جنوری 2022, shocked and upset. فیصلہ خود کر لیجئے. وقفہ لیتے ہیں, we'll be right back. پاکستانی معیشت پر بے یقینی کے سائے گہرے ہوتے چلے جا رہے ہیں اور وزیر اعظم بضد ہیں کہ ان کے ترجمان معاشی کامیابیوں کا اظہار کرنے میں ناکام ہو رہے ہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ IMF کا چھٹا جائزہ تاخیر کا شکار ہو چکا ہے اور اس کی وجہ حکومت کی جانب سے قومی اسمبلی اور سینٹ سے منی بل پاس کروانے میں ناکامی قرار دیا جا رہا ہے. گزشتہ ماہ ترجمان وزارت خزانہ مزمل اسلم نے اپنی ٹویٹ میں یہ بتایا تھا کہ چھٹی جائزہ رپورٹ 12 جنوری 2022 کو ہونے والے IMF ایگزیکٹو بورڈ میں پیش کر دی جائے گی. خدشات اور تاخیر کے بعد اب یہ جائزہ رپورٹ اس ماہ کی 28 تاریخ کو یا کہہ لیجیے اس ماہ کے آخر تک پیش کی جائے گی کہ جس کے بعد IMF $1 ارب کی قسط جاری کرے گا. اگر حکومت منی بجٹ خصوصاً سیلز ٹیکس استثنا واپس لے لیتی ہے تو 3.44 ارب روپے کی اضافی آمدنی حاصل کر سکے گی اور اس کا بوجھ بھارا عوام پر ٹیکس چھوٹ خاتمے کی صورت آئے گا. ناظرین, دوسرا اہم معاملہ یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک کا وہ بل ہے کہ جو سب سے کنٹروورشل جا رہا ہے ابھی اس ملک میں, کہ جس پر وزارت قانون, اپوزیشن اور وزیر اعظم ہاؤس کے اعتراضات ہونے کے باوجود آج ہی قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے اسٹیٹ بینک ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور کر لیا ہے. اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ ایسا کرنے سے پاکستان IMF کے سامنے سرنڈر کر دے گا اور اسٹیٹ بینک کا گورنر اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ ہوگا, مگر حکومت کا بہرحال یہ ماننا ہے کہ بل کے بعد اسٹیٹ بینک پارلیمان کو ہی جواب دہ ہوگا. آپ جو ہے اسٹیٹ بینک کا کنٹرول جو ہے وہ IMF کو دے رہے ہیں. حکومت نے اپنی مرضی سے اسٹیٹ بینک کو IMF کے حوالے کیا ہے اور اسٹیٹ بینک کے گورنر کہتا ہے کہ اس سے اوورسیز پاکستانیوں کو فائدہ ہوتا ہے. معاشی خود مختاری کہہ لیں آپ, وہ سرنڈر کرنے جا رہے ہیں. IMF کو پہلے ہی یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو دے چکے ہیں. اسٹیٹ بینک کے پاس اس وقت جو اتھارٹی ہوگی وہ ہوگی بورڈ کے پاس. ان کا جو نان ایگزیکٹو بورڈ ہے وہ سارے ڈیسیژن کرے گا. پارلیمنٹ کو بھی جواب دہ ہوگا, ان کی اسٹینڈنگ کمیٹیز کو. وہ جا کے ڈائریکٹلی جو ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی تم کیا کر رہے ہیں. تو یہ تو پارلیمنٹ کی ہم نے جو خود مختاری کو تقویت دی.
حکومت کو متعدد مشکلات کا سامنا ہے. پہلی مشکل چھٹا جائزہ ابھی ہوا نہیں اور اگلا جائزہ یعنی کہ 7th ریویو رپورٹ جو ہے وہ 2 ماہ بعد ہی پیش کرنا ہے پاکستان پر, یہ لازم ہے. دوسری مشکل, اگر پاکستان جائزہ رپورٹ پیش کرنے میں ناکام ہو جاتی ہے تو IMF ڈیل کیا کینسل ہوگی یا اس کا کیا سٹیٹس ہوگا, اس کا دار و مدار چھٹے جائزہ پر ہے بہرحال اور IMF کو قائل کرنے میں ہے. ساتھ ہی تیسری مشکل, چھٹا جائزہ رپورٹ گزشتہ سال جون جولائی کے اسٹیٹسٹکس یعنی کہ اعداد و شمار کی بنیاد پر تشکیل دیا گیا تھا اور IMF کے پاکستان مشن کے سربراہ کو تبدیل کیے جانے کی خبریں بھی موصول ہو رہی ہیں, اور اگر انہیں تبدیل کر دیا جاتا ہے تو کیا مذاکرات جو ہیں وہ از سرے نو ری سٹارٹ کیے جائیں گے. چوتھی مشکل, چھٹا جائزہ جون 2021 کے لیے اعداد و شمار پر تشکیل دیا گیا, کیا IMF انہی اعداد و شمار کو قبول کر لے گا. پانچویں مشکل, اگر منی بجٹ پارلیمان سے منظور نہ ہوا تو پاکستان کے پاس کیا آپشنز موجود ہوں گی. ایک جانب تو وزیر اعظم عمران خان ٹویٹر پر جاری بیان میں یہ کہہ رہے ہیں کہ لسٹڈ بزنسز کے منافع میں اضافہ ظاہر کرتا ہے کہ ہماری معیشت پھل پھول رہی ہے, تو دوسری طرف ادارہ شماریات کی ہفتہ وار رپورٹ کے مطابق ملک میں ہفتہ وار مہنگائی 21.38% ہو گئی ہے. چھٹا جائزہ میں ایک بار پھر تاخیر کے IMF پروگرام پر کیا اثرات مرتب ہوں گے. پاکستان کے پاس کوئی اور آپشن ہے بھی یا نہیں ہے. اہم ترین بات کہ اگر پروگرام بحال نہیں ہوتا تو پھر ریئلسٹکلی واٹ آر وی لوکنگ ایٹ. اسی حوالے سے بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ سینئر رپورٹر شہباز رانا موجود ہیں. شہباز رانا صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائیے گا کہ IMF کا ایگزیکٹو بورڈ اجلاس ملتوی ہو گیا ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو ڈیمانڈز ہیں اسی کے اوپر ہوا ہے. کیا مس کیلکولیشن ہے ہماری ٹائمنگ کے حوالے سے, کیونکہ ہم نے آج ہی دیکھا نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس نے اسٹیٹ بینک اٹانومی بل بھی پاس کرا لیا ہے, اب ہاؤس میں یہ جائے گا, اس کے بعد سینٹ کا پورا مرحلہ اس نے پورا کرنا ہے. سو یہ کام بلڈوز تو ہو رہا ہے اٹ سیمز. سو واز اٹ اے انیشل مس کیلکولیشن آف آز؟ دیکھیں, یہ مس کیلکولیشن آف دا ٹائمنگ نہیں تھی, مجھے لگ رہا تھا کہ حکومت کے اندر کلیئرٹی نہیں تھی. 21 نومبر کو جب شوکت ترین صاحب نے اناؤنس کیا اور IMF کی بھی پریس ریلیز آ گئی کہ پاکستان اور IMF کا سٹاف لیول ایگریمنٹ ہو گیا ان شرائط کے اوپر, جن شرائط کو پورا کرنے کے بعد IMF کا جو بورڈ ہے وہ پاکستان کے پروگرام کو ریوائیو کرے گا, جو کہ تقریباً کائنڈ آف سسپینڈڈ ہے سنس جون لاسٹ ایئر. تو اس کے بعد 21 نومبر سے لے کر 28 دسمبر تک حکومت نے کوئی بھی جو بل تھا, حالانکہ وہ پرائر ایکشن تھے دونوں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اٹانومی کا بل اور جو منی بجٹ کا بل تھا, دونوں میں سے کوئی بھی جو بلز تھے وہ یہ اسٹینڈنگ پارلیمنٹ کے اندر نہیں لے کے گئے. تو جب آپ 28 دسمبر کو بل دونوں انٹروڈیوس کرتے ہیں نیشنل اسمبلی میں, تو اصل پروسیس جو لیجسلیشن کا ہے وہ تو اس کے بعد شروع ہوتا ہے. تو اس کے دوران جو پیریڈ یہ آپ کو کوئی تقریباً 1.25 ماہ کا نظر آ رہا ہے 21 نومبر سے لے کے 28 دسمبر تک کا, تو اس میں جو ان ہاؤس پریپریشنز تھیں جو کہ شاید اس سے پہلے ہو جانی چاہیے تھیں یا ہفتے 10 دن میں ہو جانی چاہیے تھیں سٹاف لیول ایگریمنٹ کے بعد, وہ نہیں کی. تو 28 دسمبر کو جب یہ لے ہوا تو اس سے پہلے پھر پرائم منسٹر صاحب کو کنونس کیا گیا ہوگا, پھر جو باقی کی ان کی ٹیم ہے اکانومی کی ان سے بات کی گئی ہوگی. پھر اسی عرصہ کے دوران شوکت ترین وزیر خزانہ صاحب نے پہلی اور آخری پریزنٹیشن لی منی بجٹ کے اوپر FBR سے, تو ان کی تیاری نہیں تھی. جب آپ 28 دسمبر کو بلز کو پارلیمنٹ میں لے کے جاؤ گے, نیشنل اسمبلی میں لے ہوتے ہیں, اور جو سینٹ میں یہ بل اس سے اور زیادہ لیٹ جاتا ہے, جو فائنانس بل ہے وہ تو 4 جنوری کو لے ہوتا ہے. تو آئین کے تحت جو آرٹیکل 73 ہے, سینٹ کے پاس ہوتے ہیں 14 دن جس میں اس نے اپنی سفارشات جو ہے وہ دینی ہے. تو سینٹ تو ابھی اس پروسیس میں اپنے سفارشات کو مکمل کرنے میں ہے, تو وہ پیریڈ ہی 17 جنوری کو پورا ہونا تھا, کیونکہ سینٹ میں جو بل انٹروڈیوس ہوا ہے وہ 4 جنوری کو ہوا ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حکومت کی اس کی مس کیلکولیشن نہیں تھی, حکومت کے پارٹ پہ ایک ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ تھی کہ لیٹ اس کو آپ کرو, لے پارلیمنٹ میں, پھر IMF سے کہو کہ جی ہم جو پارلیمنٹ ہے اس کو بلڈوز نہیں کر سکتے. پارلیمنٹ کو تو حکومت نے کائنڈ آف آج بلڈوز کیا جب نیشنل اسمبلی اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس میں اس کی آج پہلی میٹنگ ہوتی ہے, اور 3 گھنٹے کی سٹنگ کے اندر جو اسٹینڈنگ کمیٹی جس کے سربراہ فیض اللہ کموکا صاحب ہیں PTI کے, وہ 3 گھنٹے کی ایک ہی سٹنگ کے دوران اس بل کو بغیر کلاز بائی کلاز پڑھے ہوئے اس کو پاس کر دیتے ہیں. تو اچھا, اب اس میں ایک چیز بڑے انٹرسٹنگ اس میں آبزرویشن تھی میری کہ جو فیض اللہ کموکا صاحب ہیں وہ اس کو بل کو رش تھرو کرنا چاہ رہے تھے, اور شوکت ترین صاحب نے 2 دفعہ یہ بات کہی. انہوں نے یہ بولا جی کہ آپ اس کو برش نہ کریں, اس کو آپ جو ہے آپ اس کو رش نہ کریں, لفظ انہوں نے دونوں دفعہ استعمال کیے برش اور رش کا. تو لیکن اس کے باوجود 3 گھنٹے کی سٹنگ میں یہ جو بل ہے
یہ پاس ہو جاتا ہے, اور اس کے اندر جب آپ کلاز بائی کلاز ریڈنگ نہیں کرتے تو بہت ساری ایسی چیزیں رہ جاتی ہیں جو کہ جب وہ آپ اس کو تھورو ریڈنگ کرتے ہیں اس میں وہ نکل سکتی ہیں. تو یہ آج ہوا ہے, رش ہو رہا ہے اور سپورٹ پوری ہے. سینٹ کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس ہے اس کے اندر اپوزیشن کی سپورٹ حکومت کو رہی ہے. 3 دن تک شوکت ترین صاحب وزیر خزانہ اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس میں نہیں آئے. جو پچھلے ہفتے 3 میٹنگز ہوئی ہیں اس کے مسلسل اجلاس ہوئے 3 دن. اس کے باوجود اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس لیڈ بائی جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے مجھے قطع کلامی معاف یہ بتائیے گا کہ پھر یہ برش اور رش کون کر رہا تھا؟ کوئی ہڈن ہینڈ ہے جو یہ کام کروا رہا ہے؟ اور اب 7واں جائزہ جو ہے وہ بھی لیٹ ہو جائے گا جس اسکیڈول کے مطابق ہم چل رہے ہیں شہباز. تو اگر ایسا ہی ہے تو معاہدہ منسوخ ہونے کے چانسز کیا ہیں, آپ کو محسوس ہوتا ہے؟ دیکھیں دو چیزیں بڑی کلیئر ہیں. میرا خیال ہے کہ اپوزیشن کی یہ اسٹریٹجی ہے کہ یہ جو کام ہے بدنامی والا یہ حکومت کر لے, چاہے وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اٹانومی کا بل ہو, چاہے وہ سیلز ٹیکس کی جو انہوں نے 17% لگایا ہے 140 آئٹم سے زیادہ, کیونکہ پاکستان نے کسی نہ کسی طریقہ تو آئی ایم ایف کے پروگرام میں رہنا ہے, چاہے پی ٹی آئی ہو یا پی ایم ایل این ہو. مجھے تو پچھلے 16 سال ہو گئے مجھے اس پروفیشن میں, مجھے تو کوئی اکانومی بہتری نظر نہیں آتی. جو بھی پارٹی, اور تینوں پارٹیز اس میں شامل تھیں اور مشرف صاحب کے بھی آخری 2 سال میں نے کور کیے ہیں. تو یہ ان کا یہ خیال ہے, میرا خیال ہے, انڈرسٹینڈنگ میری یہ ہے کہ اپوزیشن چاہ رہی ہے کہ یہ جو گند ہے یہ جو ہے پی ٹی آئی صاف کرے, اور یہ پبلکلی تو اس کو گرل کریں, اس کو مہنگائی کا کہ طوفان کا اس کو الزام تو دیں, لیکن ایکسپلیسٹلی تو نہیں, لیکن امپلیسٹلی وہ پروسیس کو سپورٹ کریں. جہاں تک آپ نے 7ویں ریویو کی بات کی ہے, دیکھیں ابھی تو آپ کا جو 6واں ریویو ہے یہ ہی, اگر بورڈ اس کو ابھی جو نئی ڈیٹس آ رہی ہیں 28 جنوری یا 31 جنوری, جو شوکت ترین صاحب نے خود آج سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس میں فرمایا کہ یہ 2 پرپوز ڈیٹس ہیں جس میں سے ایک بورڈ ہے وہ فائنل کر کے پاکستان کو انٹیمیٹ کرے گا. تو اگر ابھی آپ کا اینڈ جنوری ہی آپ کا یہ والا 6واں ریویو کمپلیٹ ہوتا ہے, اس کے بعد 7ویں کا جو ریویو ہے اس کا وہ پیریڈ جو مارچ ٹینٹیٹیو ہے, تو مارچ سے اگر ان کے مذاکرات شروع ہوتے ہیں تو پھر بورڈ کرتے کراتے یہ بات جون تک چلی جائے گی. ہاں اگر یہ جو آفر ہماری ری نیگوشیشنز والی, اس کے 2 فیکٹرز ہو سکتے ہیں. ایک تو اس میں فیکٹر یہ ہے کہ آپ کا جو پروگرام ہے اس کا جو اپروول ہے وہ جنوری سے بھی آگے فروری میں چلا جائے تو آپ کو ری نیگوشیشنز کی ضرورت پڑ سکتی ہے. ترین صاحب نے فرمایا کہ جب میں نے آئی ایم ایف کے ڈائریکٹر سے بات کی کہ مجھے مزید ٹائم چاہیے تو انہوں نے کہا جی آپ ری نیگوشیٹ کر لیں. تو میں نے کہا جی, انہوں نے کہا کہ میں نے ان کو کہا مجھے ری نیگوشیشن کی ضرورت ہے, مجھے 3 ہفتے کا وقت دے دیں. تو وہ آئی ایم ایف نے تو ابھی اس کے اوپر ری نیگوشیشن کی بات شروع کر دی, حالانکہ ابھی وہ بات نہیں ہوئی اور وہ ڈیٹ کرنے پہ دینے پہ ایگری ہو گئے ہیں. دوسری ڈیولپمنٹ اس کے اندر یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف کے مشن چیف ہیں پاکستان کے ارنیسٹو ریگو, ان کو تبدیل کر دیا گیا, وہ لیبنان کے اب مشن چیف ہیں, اور ان کی جگہ پہ آئی ایم ایف نے ابھی تک اپنی اناؤنسمنٹ نئی جو ہے مشن چیف کی وہ نہیں کی. تو یہ 2 فیکٹرز ہیں جو آپ کو انفلوئنس کر سکتے ہیں. لیکن اب اپوزیشن کا بھی ایک ٹیسٹ ہے کہ اب جو بل آ جائے گا, ابھی اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس نے پاس کیا اسٹیٹ بینک والا, وہ نیشنل اسمبلی جب پاس کر دے گی, جب سینٹ کے پاس آئے گا تو سینٹ میں ان کے پاس میجورٹی ہے. اب وہاں پہ کل یہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں, اس کو اپوز کرتے ہیں, کیونکہ آئینی طور پر میرا خیال ہے کم از کم 3 ماہ کا وقت ہوتا ہے کسی بھی ایک ہاؤس کے پاس وہ اس بل کو پاس کرنے کے, جب دوسرے ہاؤس سے وہ ہو جاتا ہے تو آئینی طور پر تو ان کے پاس ٹائم ہے. اگر یہ اس کو حکومت کے ساتھ بیٹھ کے کنسٹرکٹیو اپوزیشن کریں, بل کو کلاز بائی کلاز ڈسکس کریں اور وہ چیزیں جو ملک کے لیے اکانومی کے لیے بہتر ہے وہ اس میں ایڈ کروا سکیں تو پھر تو بات سمجھ آتی ہے. ایسا ہی مگر شہباز صاحب یہ تو معلوم ہے اپوزیشن کو بھی کہ $1 ارب پاکستان کے لیے کتنا اہم ہے, یعنی کہ the lack of options جو ہیں they can't be more blatantly obvious right now. اسی طرح اپوزیشن جس طرح جانتی ہے, مگر کیا یہ صرف شور ڈالنے کے لیے بات ہو رہی ہے؟ جس طرح ہم کہہ رہے ہیں سنجیدگی سے کلاز بائی کلاز ڈیبیٹ کیا جائے, بلوں کے پاس ہونے میں تو ویسے بھی ہمیں ادھر مشکل تو نہیں ہوتی push comes to shove, لیکن پاکستان کے فورن ریزروز بھی کم ہوتے چلے جا رہے ہیں, اور اگر یہ مزید اس کو ٹف وقت درکار ہو گیا اس معاہدے کے حوالے سے, منسوخ ہونے کا بھی ڈر ہے. I mean people are talking about bankruptcy یا دیوالیہ ہونا, which is realistic or not. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں پاکستان میرے نہیں خیال کوئی سوورن نیشن اتنی آسانی سے دیوالیہ ہوتی ہے. میرا ارجنٹینا شاید ایک باسکٹ کیس تھا یا پھر گریس میں, لیکن گریس کو بھی آگے یورپی یونین نے بچا لیا تھا, دیوالیہ گریس بھی نہیں ہوا تھا. سوورنز ڈیفالٹ نہیں کرتے, اور ہمارے ریزرو بے شک وہ ادھار کے ہیں سارے کے سارے,
وہ ابھی اتنے ہیں کہ ہم 5-6 ماہ کی فائنینسنگ جو ہے اپنی ایکسٹرنل ری پیمنٹس، چاہے اپنے درآمدات کا بل سیٹل کرنا ہے یا غیر ملکی قرضے ادا کرنے، تو پیسے تو ہمارے پاس ریزروز میں پڑے ہوئے ہیں. اس میں جو اصل چیز یہ ہے کہ آخر کار ہر چیز کیا ہم آئی ایم ایف کے کہنے پہ ہی کر رہے ہیں؟ کیا ہم نے خود ایسے اس بل کے اندر، میں نے اگر اس کو سپلیمنٹری فائنانس بل کو میں نے ایک لفظ کو پڑھا ہے، میں نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ترمیمی بل میں نے پڑھا ہے، تو اس میں تو مجھے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کا آئی ایم ایف سے تعلق ہی کوئی نہیں، وہ ڈالی گئی ہیں. اور پھر جو حکومت کی اپنی کمزوریاں ہوتی ہیں مذاکرات کرنے کی، ان کی لیک آف پریپریشن ہوتی ہے، اس کا بھی آئی ایم ایف کا قصور ہے جی. اگر یہ کسی چیز پہ کنونس نہیں کر سکتے تو آئی ایم ایف ان کو ڈنڈا مار لے گا. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جہاں پہ کچھ آئی ایم ایف سخت ہوتا ہے اور واقعی سخت اس دفعہ ہے، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جہاں پہ آپ کی تھوڑی سی کوتاہیاں ہوتی ہیں. پارلیمنٹ دنیا بھر میں سوورن ہے. آئی ایم ایف اگر انسٹیٹیوشنل انڈیپینڈنس کی ٹھیک ہے مگر شہباز یہ بتائیے کہ حکومت اور وزیر خزانہ کا بھارت یہ کہنا ہے کہ اسٹیٹ بینک حکومت کے کنٹرول میں ہے. اب یہ بہت بڑا ایشو ہے. آج 3 گھنٹے میں نیشنل اسمبلی کی فائنانس کی اسٹینڈنگ کمیٹی سے یہ کام تو کرا لیا گیا فقط، مگر دا کویسچن از کہ کتنی صداقت ہے دونوں موقف میں. اپوزیشن کا یہ ماننا ہے کہ ایسا نہیں ہے، یہ آٹونومی جو ہے سرنڈر ہونے کے مترادف ہے. آپ کیا کہیں گے؟ اسٹیٹ بینک بل کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ گورنر سالانہ رپورٹ پارلیمان میں بھی پیش کرے گا، بورڈ بھی پارلیمان بنائے گی، پارلیمان کے سامنے سینئر افسران بھی پیش ہوں گے، تو مسئلہ کہاں ہے؟ ترکی کی مثال آپ کے سامنے ہے، جدھر طیب اردوغان جو ہیں وہ سینٹرل بینک کو خود کنٹرول کر رہے ہیں، پالیسی ریٹ جو ہے وہ سلیش کرتے چلے جا رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ انفلیشن جو ہے وہ 19 سالہ بلند ترین سطح پہ ترکی میں پہنچ گیا ہے. آئی مین از دیٹ واٹ وی وانٹ کہ ہر حکومت آئے اور کنٹرول کرے اسٹیٹ بینک کو؟ دیکھیں اس وقت جو بل کے اندر جو ورڈنگ ہے اس میں اٹس کائنڈ آف کمپلیٹ اینڈ ایبسولوٹ آٹونومی ٹو دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان. اس میں مجھے بالکل بھی کوئی شک نہیں ہے. جس چیز پہ مجھے تھوڑا سا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کا ایلیمنٹ نہیں ہے. تو اکاؤنٹیبلٹی کا حکومت اور گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان خود یہ جواب دیتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی یہ کہ ہم پارلیمنٹ کے سامنے پیش ہوں گے اور پارلیمنٹ کے اندر جو اس کی اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں اس کے اندر ہم آ کے رپورٹ کریں گے. آپ کو میں ایک مثال دے دیتا ہوں کہ پارلیمنٹ کی کتنی توقیر آئندہ ہوگی اس بل کے پاس ہونے کے بعد. اس کے اندر ایک کلاز ہے جو ابھی بل ہے کہ جو انہوں نے حکومت نے آج پیش کیا تھا اسٹینڈنگ کمیٹی میں، کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ سینئر آفیشل جو ہیں جس کو آپ بھی ریفر کر رہی ہیں ان کو بلا سکتے ہیں. تو احسن اقبال صاحب کی طرف سے یہ تجویز ہے اور باقی اپوزیشن ممبران کی طرف سے کہ اس میں آپ کر دیں انکلوڈنگ گورنر. انہوں نے مثال یہ تھی کہ جب نیب کے چیئرمین پی اے سی کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو ریفیوز کر سکتے ہیں، جس کو کہا جاتا ہے کہ پارلیمنٹ کا اکاؤنٹیبلٹی عام ہے، اس کو ریفیوز کر سکتے ہیں اور پی اے سی کچھ نہیں کر سکی. تو گورنر بھی کل قانون کا سہارا لے کے کہیں گے سینئر آفیشلز کا مطلب یہ نہیں کہ گورنر، اس میں تو ڈپٹی گورنر یا ایگزیکٹو ڈائریکٹر بھی آ سکتا ہے. تو انہوں نے پرپوز کیا جی اس کو کر دیں سینئر آفیشلز انکلوڈنگ گورنر. تو یقین جانیے گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے پورا اس کو ریزسٹ کیا کہ نہیں جی مجھے تو پھر خام خواہ بلا لیں گے، یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے. تو پھر پی ٹی آئی کے 2-3 اراکین نے یہ کہا کہ نہیں، یہ کم از کم یہ انکلوڈنگ گورنرز تو ڈلوا دیں کم سے کم، اور آپ نے کچھ نہیں ڈالنا. تو وہ آخرکار ڈال دیا گیا بل کے اندر. تو جو گورنر آج ایک لفظ کی ایڈیشن کے اوپر کہ آپ کو جب پارلیمنٹ بلائے گی آپ پیش ہوں گے، وہ ڈالنے کے لیے تیار نہیں تھے، وہ اس کو پوری انہوں نے کوشش کی روکنے کی، وہ نہیں روک سکے. تو کل پارلیمنٹ کو کتنی وہ عزت دیں گے وہ ہمیں یہاں سے آج پتہ چل رہا ہے. دوسری چیز ایک اور کہ اکاؤنٹیبلٹی کے نام پہ آپ جب اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو کہہ دیتے ہیں کہ یو آر کمپلیٹلی آٹونومس ٹو اچیو یور پرائمری آبجیکٹو آف کنٹرولنگ انفلیشن، جس کو لو پرائس یہ کہتے ہیں، وہ پرائس اسٹیبلٹی کے لیے آپ کو آزادی ہے. تو اگر مثال کے طور پر پرائس اسٹیبلٹی نہیں ہوتی تو پارلیمنٹ کے پاس کیا اختیار ہے کہ اس کو اسٹینڈنگ کمیٹی میں بلائیں گے، اس کو کیا کہیں گے، اس سے سوالات کریں گے، جوابات لے کے بات ختم. تو یہ تو کوئی اس کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی. اس وقت جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو موجودہ قانون ہے اسٹیٹ بینک کا، اس کے تحت سال میں 4 دفعہ جو ہے اسٹیٹ آف اکانومی کے اوپر رپورٹ پارلیمنٹ کو جمع کرواتے ہیں. تو اچھا اس میں 2 چیزیں ہیں، ایک جو نیا بل ہے اس کے اندر وہ جو 4 اس کو کم کر کے 2 کر دیا گیا ہے. دوسرا اس میں پارلیمنٹ کا بھی قصور ہے. اس سے ہمیں یہ بھی اندازہ ہو جائے گا کہ آئندہ اکاؤنٹیبلٹی پارلیمنٹ کیسے کرے گی. وہ جو 4 رپورٹس ہیں وہ ڈسکس ہی نہیں ہوتی، وہ تو لے ہو جاتی ہیں اور لائبریری میں نیشنل اسمبلی کی پڑھی ہوئی تو اس کو پڑھتا کون ہے. وہ جو چیز ہم میڈیا والے اٹھا کے چھاپ دیں تو شاید کوئی پڑھ لے. تو پارلیمنٹیرینز کا بھی قصور ہے
गवर्नर इसका स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के भी लोगों का कसूर है और वजारत खजाना का भी कसूर है। कल अकाउंटेबिलिटी के नाम पे ये रिपोर्ट्स पेश करके निकल जाएंगे और जो ऑटोनॉमी उनको दे दी गई है, अब अगर उसको सेनेट चेंज नहीं करती तो वो तो आंसरेबल ही बहुत सारी जगहों पे नहीं होते, वो तो सिंपल एक स्टेटमेंट दे के फारिग हो जाएंगे। इसकी एक आप और मिसाल ले लें, फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड डेट लिमिटेशन एक्ट, इस कानून के तहत आपके जो कर्जों की जो मैक्सिमम लिमिट है वो 60% ऑफ जीडीपी, आपकी इकोनॉमी के 60% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। और फिर उसमें इसाक डार साहब एक तरमीम लेके आए थे, 60% से फर्दर उसने कम होना शुरू होना था हर साल। वो लिमिट पीपल्स पार्टी की हुकूमत से लेके पीएमएलएन और पीटीआई हर साल उसको ब्रीच कर रही है। इस वक्त अगर आपकी जो भी डेट टू जीडीपी रेशियो है वो उस लिमिट से कोई 15% ज्यादा है, तो मुझे ये बताइए कि पार्लियामेंट ने किस वजीर खजाना को मुअत्तल कर दिया, पार्लियामेंट ने किस वजीर खजाना को बुला के उसकी सजनश की कि ये जो तुम कर्जा ले रहे हो, जो पार्लियामेंट को ब्रीच कर रहे हो, जो लॉ है उसकी वायलेशन कर रहे हो, तो उसके ऊपर क्या कर लिया पार्लियामेंट ने। तो इसका बेहतर तरीका एक ही है कि एक्सप्लिसिट टारगेट्स दिए जाएं। इन्फ्लेशन का एक्सप्लिसिट टारगेट हो कि 5% हुकूमत चाहती है, 7% चाहती है, 9% चाहती है, जो भी हुकूमत चाहती है उसके ख्याल में बेहतर है वो बिल के अंदर लिखा जाए। फिर उस दुनिया के कुछ ऐसे ममालिक हैं जहां पे अगर इन्फ्लेशन टारगेट जहां पे प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो अचीव नहीं होता तो गवर्नर को फारिग किया जा सकता है। तो अगर तो ये गवर्नर को फारिग नहीं करना चाहते तो ठीक है, उसकी लिख दें कि अगर वो मुसलसल 1 या 2 साल अपना टारगेट अचीव नहीं करेगा तो उसको अगले 5 साल की टर्म के लिए वो इनएलिजिबल हो जाएगा, वो नाअहल हो जाएगा। कुछ तो ये बिल के अंदर डालें, कुछ तो अकाउंटेबिलिटी के नाम पे करें। यहाँ पे तो आज हालत ये थी कि 9 मेंबरान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के, बल्कि 11 मेंबरान हैं इसकी नेशनल असेंबली स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस के, उसमें से गालिबन 9 ने अटेंड किया और मिस मेहर 7 पीटीआई के मेंबरान ने अपने मुंह से एक लफ्ज नहीं निकाला बिल के ऊपर। इनका कोई बंदा सवाए इनके चेयरमैन के, मैं ये बात आपको बिल्कुल क्लियर बता रहा हूं, इनका ये लोग या बिल पढ़ के नहीं आए थे, अगर पढ़ा हुआ था तो इनको पता नहीं किस तरफ से इंस्ट्रक्शन थे, इन लोगों ने अपना मुंह नहीं खोला। ये हमारे मौजूद मेंबरान है, ये पार्लियामेंटेरियन है। आप बेशक ये चीज को चेक करने के लिए अगर मैं बात गलत कर रहा हूं, पार्लियामेंट के अंदर जो बात होती है वो रिकॉर्डेड होती है, तो जरा इनकी रिकॉर्डिंग आज की एनएस स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस की रिकॉर्डिंग तो सुनिए, आपको पता चल जाएगा ये पार्लियामेंटेरियन उनकी क्या अकाउंटेबिलिटी करेंगे। ये बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ शहबाज राना साहब मौजूद थे, आपने तफसीलन बात सुनी। बहरहाल ये गवर्नर ताहयात गवर्नर तो हैं नहीं, लेकिन इनकी ये बात ज़रूर दुरुस्त है कि पार्लियामान को अपनी एफिशिएंसी, अपनी अहलियत, अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो रिवाइव करनी होगी अपनी परफॉर्मेंस से। ये मुंह ना खोलना, होमवर्क ना करना, पढ़ाई ना करना और एक डिबेट जो करनी है या अपनी खुद पार्लियामान की जो वक़्त है, खुद पार्लियामान की जो सिग्निफिकेंस है, पार्लियामान की जो इख्तियारात हैं वो इस्तेमाल पार्लियामान नहीं करेगी, तो बहरहाल ये बात दुरुस्त है कि दीगर इदारे हों या शख्सियात हों वो उस वैक्यूम को पुर ज़रूर करेंगे। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस। शाहजेब कत्ल के मरकजी मुजरिम शाहरुख जतोई कई माह से जेल की बजाय निजी हस्पताल की बलाई मंजिल पर शहाना जिंदगी गुजार रहा है। नाज़रीन, निजी हस्पताल शाहरुख जतोई के खानदान ने किराए पर हासिल कर रखा है। ज़राए के मुताबिक महकमा दाखिला सिंध के हुक्म पर जेल से निजी हस्पताल में मुंतकिल किया गया, जबकि महकमा सेहत सिंध शाहरुख जतोई को निजी हस्पताल मुंतकिल करने के फैसले के हवाले से ला इल्म है। महकमा सेहत सिंध का यह कहना है कि शाहरुख जतोई की निजी हस्पताल मुंतकली के लिए कोई राब्ता या कोई कांटेक्ट नहीं किया गया। महकमा सेहत के हुक्म के मुताबिक किसी भी मुलजिम या मुजरिम को निजी हस्पताल मुंतकिल करने के लिए महकमा दाखिला महकमा सेहत से रुजू करता है और महकमा दाखिला कैदी के लिए मेडिकल बोर्ड बनाता है। इसकी दरख्वास्त की जाती है ऑफिशियली, फिर मेडिकल बोर्ड ही किसी कैदी को निजी हस्पताल मुंतकिल करने की सिफारिश कर सकता है। महकमा सेहत का यह बताना है कि शाहरुख जतोई को मेडिकल बोर्ड के बगैर ही निजी हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। शाहरुख जतोई ने 2012 में पुलिस ऑफिसर औरंगजेब के जवान साला बेटे शाहजेब को झगड़े के बाद इरादी तौर पर कत्ल कर दिया था। साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की जानिब से आज खुद नोटिस लिए जाने के बाद मुल्जिमान का मुकदमा इंसदादे दहशत गर्दी की अदालत में जेर समात था। जुर्म साबित होने पर इंसदादे दहशत गर्दी की अदालत ने जून 2013 में शाहरुख जतोई समेत 2 मुल्जिमान को सजाए मौत सुनाई थी। नाज़रीन, मुजरिमान को सजा सुनाए जाने के बाद सहाफ़ियों से बात करते हुए शाहजेब की वालदा
امبرین بی بی نے یہ کہا تھا کہ وہ چاہتی ہیں کہ ان کے بیٹے پر گولی چلانے والے کو عبرتناک سزا دی جائے اور اس پر عمل درآمد بھی ہو. ملاحظہ کیجیے. میری دعا ہے اور میری امید ہے کہ اللہ کرے یہ زندہ رہیں اور یہ پل پل مریں. میں یقین کریں ابھی بھی یہی بات بول رہی ہوں. یہ پل پل اس چیز سے، اس تکلیف سے گزریں، ان کی فیملیز گزریں جس سے ایک ماں کو، ایک فیملی کو یہ لوگ گزارتے ہیں. یہ ایک ماں کی کیفیت تھی جو صدمے میں تھی، جس کا جوان سالہ بیٹا اس سے چھین لیا گیا تھا. بعد ازاں خبر آئی کہ ورثہ نے اس مقدمے میں تمام سزا یافتہ مجرموں کو معاف کر دیا ہے. مقتول کے والد اور ان کی اہلیہ نے مجرموں کو معاف کرنے کے حوالے سے سندھ ہائی کورٹ میں ایک بیان حلفی بھی جمع کرایا. شاہزیب کی والدہ نے بھری عدالت میں یہ ضرور کہا کہ ان کی 2 بیٹیاں بھی ہیں اور وہ انہیں نہیں کھونا چاہتی. یہ ہے حقیقت ہمارے نظام کی. شاہ رخ جتوئی نے عدالت کے فیصلے کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں اپیل دائر کی کہ جہاں عدالت نے شاہزیب قتل کیس کو ذاتی اناٹ قرار دیتے ہوئے مرکزی ملزم شاہ رخ جتوئی اور سراج تالپور کو سزائے موت دینے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا. اسی دوران مقدمے کا مرکزی ملزم شاہ رخ جتوئی ملک سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا. سپریم کورٹ نے شاہزیب قتل کیس سے متعلق سول سوسائٹی کی جانب سے دائر درخواست پر فیصلہ سناتے ہوئے کیس کے مرکزی ملزم شاہ رخ جتوئی سمیت سجاد تالپور اور سراج تالپور کو دوبارہ گرفتار کرنے کا حکم دیا. دبئی سے گرفتاری کے بعد اگلے ہی روز شاہ رخ جتوئی کو اسلام آباد سے کراچی منتقل کر دیا گیا، جہاں 2 روز بعد ہی کمر کی تکلیف کے باعث شاہزیب قتل کیس کے مرکزی ملزم کو جناح ہسپتال شفٹ کر دیا گیا تھا. ناظرین، 2018 میں کیمروں کی موجودگی میں چیف جسٹس نے شاہزیب قتل کیس کے مجرم شاہ رخ جتوئی کے کمرے کا دورہ کیا اور مجرم کو C کلاس میں میسر آسائشیں، لگژریز دیکھ کر جیل انتظامیہ پر برہمی کا اظہار کیا. یہ کیا ہے؟ یہ ٹی وی شیڈیو یہ سارا کچھ کیا ہے؟ چیف جسٹس نے شاہ رخ جتوئی کو فوری ڈیتھ سیل منتقل کرنے کے احکامات جاری کر دیے اور اس حوالے سے IG جیل خانہ جات سے رپورٹ بھی طلب کر لی. ناظرین، چیف جسٹس کے لانڈی جیل کے دورے کے بعد ہی سپرنٹینڈنٹ جیل کو معطل کر دیا گیا اور مجرم شاہ رخ جتوئی کو ملیر جیل سے سینٹرل جیل ڈیتھ سیل منتقل کر دیا گیا تھا. مگر آج 9 سال گزر جانے کے باوجود یہ مقدمہ وہیں کھڑا ہے کہ جہاں سے شروع ہوا تھا. نہ ایک بے بس ماں کی سنی گئی، نہ سو موٹوز کام آئے، نہ جج صاحبان کے ہونے والے جیلوں کے دورے انصاف کو یقینی بنا سکے. وکٹری کا نشان بنانے والے شاہ رخ جتوئی کا جیل کے احاطوں میں دندنانہ عدالتی نظام کو، ہماری حقیقت کو، بے بس ماں کو منہ چڑھا رہا ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں. we're going to be right back. Stay with us. تحریک طالبان پاکستان کا انتہائی مطلوب دہشت گرد محمد خراسانی افغانستان کے صوبے ننگرہار میں مارا گیا ہے. 2014 میں شاہد اللہ شاہد کی جانب سے داعش میں شمولیت کے بعد محمد خراسانی کو ترجمان مقرر کر دیا گیا تھا. ذرائع کے مطابق محمد خراسانی کا اصل نام محمد علی بلتی یا پھر محمد خالد بلتی بتایا جا رہا ہے، جبکہ کراچی میں کافی عرصہ رہائش پذیر بھی رہا. یہ آج کی بڑی اہم ترین خبر بتائی جا رہی ہے کیونکہ یہ تحریک طالبان کے نمبر 2 بتایا جاتے ہیں اور طالبان کے پروپیگنڈا سیل عمر میڈیا میں تعینات بھی رہے اور یوں طالبان کی عادت سے براہ راست رابطوں میں بھی آ گیا. ناظرین، نومبر 2014 میں آرمی پبلک سکول حملے کے بعد آپریشن ضرب عضب شروع کیا گیا تو آپریشن کی کامیابی اور ساتھ ہی تحریک طالبان پاکستان کی دھڑوں میں بکھر جانے کے بعد محمد خراسانی افغانستان کے علاقے ننگرہار فرار ہو گیا تھا کہ جہاں سے مختلف دھڑوں کو متحد
मुत्तहिद करने में बारहा इसको मसरूफ देखा गया और यही रिपोर्ट्स मौसूल हुई। मोहम्मद खुरसानी को तहरीक तालिबान पाकिस्तान के सरबरा मुफ्ती नूर मोहम्मद मसूद का नंबर 2 करार दिया जाता है। हाल ही में तहरीक तालिबान पाकिस्तान और हुकूमत के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात के दौरान भी मोहम्मद खुरसानी की जानिब से पाकिस्तान के मीडिया को बराह रास्त धमकियां दी गई थीं और धमकियों का सिलसिला जारी रहा था। ये कहा गया था कि दहशतगर्द का लफ्ज़ ना इस्तेमाल किया जाए, वरना मीडिया में बैठ के जो भी ये काम करेगा उसको बराह रास्त इसके असरात भुगतना पड़ेंगे। उसने पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ कार्रवाइयों का भी इशारा दिया था। गुज़िश्ता हफ्ते DGISPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इस बात का भी ऐलान किया गया था कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं, जबकि तहरीक तालिबान पाकिस्तान धड़ों में तकसीम हो चुकी है। The ceasefire, it finished on the 9th of December, and as far as our talks with the TTP were concerned, they are on a hold, and the operations are continuing. So there is no ceasefire. We are fighting. We are taking them on. We are conducting operations every day, and we'll continue doing so till the time we get rid of this menace. ये हलाकत एक ऐसे वक्त में हुई है कि जब पाक अफगान सरहद पर बाढ़ को लेकर कशीदगी जो है वो अपने अरूज पर बताई जा रही है, जबकि पाकिस्तान अफगान तालिबान से बारहा ये मुतालबा कर चुका है कि अफगान सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोका जाए। अहम तरीन पेशरफ्त है। इसके बाद कहा जा रहा है कि एक नंबर 1 ही है कि जिसकी हिलाकत के बाद तहरीक तालिबान पाकिस्तान डिसमेंटल हो सकता है। आज के लिए इजाज़त दीजिए। I'll see you all tomorrow. Good night. अल्लाह हाफिज़।